अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आरजू अंसारी इस नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो में तहे दिल से आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो आइए बिना ज़्यादा बात किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। पिछले एपिसोड का सवाल, वो कौन से सहाबी हैं जिनको हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सलाम कहा? आपके ऑप्शन थे ये: ए हजरत हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, बी हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, सी हजरत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, डी हजरत अलकमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। और माशाअल्लाह आप लोगों ने सही जवाब दिए थे। सही जवाब है सी हजरत तलहा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। और जिन लोगों ने कमेंट में सही जवाब दिए हैं उनका नाम है फरहा बानो सुम्मू। तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कमेंट में सबसे पहले जवाब देने के लिए। इब्लीस के माँ बाप कौन थे? आपके ऑप्शन: ए फिरऔन, बी मरदूद, सी खबीस, डी चिल्पा। और आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है डी चिल्पा। आज की इस वीडियो में इब्लीस के खानदान के बारे में हम बताएंगे, जिसमें हम आपको इब्लीस के खानदान के मुतालिक ऐसे ऐसे हकाइक बताएंगे, आप ये सुनकर हैरान रह जाएंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है, इस मालूमात को मुकम्मल जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के मौजू के जानिब। नाजरीन, तारीखी कुतुब में आया है इब्लीस के वालिद का नाम चिलिपा था। इसके बाप चिलिपा का चेहरा बब्बर शेर जैसा था और वो निहायत कदावर और बहादुर था। इसका लक़ब शाहिशीन था। इसकी कौम इसे शाहिशीन के नाम से मुखातिब करती थी, जिसके मायने हैं दिल दहला देने वाला। शाहिशीन की तमाम कौम में धाक बैठी हुई थी और कौम का बच्चा बच्चा शाहिशीन का एहतराम करता था, क्योंकि इसने जिन्नातों की बेतहाशा कौमें मुख्तलिफ फुतूहात से अपने जेर की हुई थी। इब्लीस लईन की वालिदा का नाम तिब्लिस था और इसलिए वालिदा का चेहरा भेड़िए की तरह था और इसका लक़ब जीबी था। वो भी अपनी शौहर की तरह निहायत दिलेर और ताकतवर थी। इसने भी अपने खादिम के साथ बेतहाशा जंगें जीती हुई थी। ये इस हद तक बहादुर थी, सारी कौम यानी जिन्नात के बच्चे बच्चे की जुबान पर था। तिब्लिस के होते हुए दुनिया की कोई भी ताकत हमें हरा नहीं सकती। जिन्नात की शरकसी जब हद से ज़्यादा बढ़ गई और जब इनके झगड़े और फसाद से ज़मीन लरज़ उठी, तो आसमान से फरिश्तों को हुक्म आ गया, जाओ शरकस जिन्नातों को मार डालो। बकौल इब्लीस मेरी माँ तिब्लिस ने फरिश्तों के साथ जंग करते हुए बहादुरी के वो जौहर दिखाए। देखने वाले देखते रह गए, लेकिन मुश्किल ये थी जिन और फरिश्तों का कोई जोड़ नहीं था और खुद मेरा यानी इब्लीस का कहना था, अम्मा जान की बहादुरी के मुकाबले में फरिश्तों ने आकर बहुत बड़ी गलती कर दी है और इन्हें बड़ी इबरतनाक शिकस्त होने वाली है। लेकिन फिर अल्लाह जाने क्या हुआ, हम कमज़ोर पड़ गए और फरिश्ते हम पर गालिब आ गए। उस अजीबो गरीब जंग का समा कुछ ऐसा नाकाबिले फहम था। सारी कौम हैरत में थी। फरिश्तों का वार हम पर खूब पड़ रहा था, लेकिन हमारा वार कुछ ऐसा कमज़ोर और बुझदिलाना पड़ रहा था। हमें खुद हैरत होती थी। कौमे जिन्नात का जो बच्चा बच्चा मेरी माँ और बाप की बहादुरी के गुण गाता था, आज इन्हीं को फरिश्ते दर्दनाक तरीकों से मार रहे थे। इसी दौरान मेरी वालिदा और मेरे वालिद जंग में मारे गए। दोस्तों, तारीखी कुतुब के मुताबिक क्योंकि इब्लीस के वालिद का चेहरा शेर की तरह था, पर वालिदा का चेहरा भेड़िए की तरह था, लिहाजा इल्मे किफ़ाया की रूह से इब्लीस में ये दोनों खुसूसियात है, यानी वो निहायत खुददार, शरकस और मक्कार है और साथ ही खुदगर्ज, फरेबी और धोखेबाज भी।
فرشتے اور قوم ابلیس کے درمیان جو جنگ ہوئی تھی، اس میں جو جنات قیدی بنائے گئے، ان قیدیوں میں ابلیس بھی موجود تھا۔ فرشتے جب بارگاہ الہی میں حاضر ہوئے تو ان کو حکم ہوا اجاجیل کی بہترین تربیت کرو۔ چنانچہ فرشتوں نے ابلیس کی بہترین تربیت انداز میں کی، اللہ تعالیٰ کے رتبے اور جلال سے آسنا کیا، عبادت اور ریاضت کے طریقے اور آداب سمجھائے گئے، یہاں تک کہ پہلے آسمان والے نے اس کو عابد کہا، دوسرے آسمان والے نے جاہد، تیسرے آسمان والے نے عارف، چوتھے آسمان والے نے ولی، پانچویں آسمان والے نے تقی، چھٹے آسمان والے نے خاشی اور ساتویں آسمان والے نے اسے اجاجیل کا لقب دیا۔ اور تھوڑے ہی عرصے میں یہ اپنے فطری تیزی اور طراری کے سبب سب کچھ سیکھ گیا، اور وہی جو فرشتے اس کے معلم تھے، یعنی اس کو سکھایا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے علوم عالیہ میں امداد لینے لگے، یعنی اس سے سیکھنے لگے۔ دھیرے دھیرے اجاجیل اپنے قابلیت کی وجہ سے فرشتوں کا استاد بن گیا۔ ابلیس اپنی عبادتوں میں اتنا مقرب ہوا، مختلف آسمانوں میں اس کے مختلف رتبے بنے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ کا ہمیشہ سے ایک دستور ہے، وہ اپنے رائے کو سب سے الگ تھلگ رکھتا ہے اور کسی کو بھی اس امر کی خبر نہیں ہو پاتی۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، میں جسے چاہتا ہوں عزت دیتا ہوں اور جسے چاہتا ہوں ذلت دیتا ہوں۔ ایک دن اجاجیل یعنی ابلیس اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہوا جب 7ویں آسمان کی سیر کرتا ہوا لوح محفوظ پر پہنچا تو کیا دیکھتا ہے؟ لوح محفوظ پر ایک عبارت لکھی ہوئی ہے۔ عبارت کچھ اس طرح سے ہے، ہمارا ایک بندہ ایسا ہے جسے ہم انمول قسم کی نعمتوں سے مالا مال کریں گے اور زمین سے اس کو آسمان میں پہنچا دیں گے اور آسمان سے پھر اس کو جنت میں لے جائیں گے۔ اس کے بعد ہم ایک خاص کام پر اس کو مامور کریں گے، لیکن وہ انکار کرے گا اور بغاوت پر آمادہ ہو جائے گا۔ ابلیس اس عبارت کو پڑھ کر حیرت زدہ ہوا اور اپنے دل میں خیال کرنے لگا، ایسا احسان فراموش بھلا کون ہوگا؟ دوبارہ عبارت پر غور کیا تو عبارت کے قریب نہایت واضح لکھا ہوا نظر آیا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یہ پڑھ کر وہ تقریباً 2000 سال تک روتا رہا اور خود پر لعنت کرتا رہا۔ ایسا بدبخت کون ہو سکتا ہے جو رب رحیم کا نافرمان بنے گا؟ گھبرا کر بارگاہ الہی میں حاضری دی اور بولا، اے اللہ، یہ شیطان رجیم کون ہے جس سے پناہ مانگنی چاہیے؟ اللہ نے فرمایا، ہمارا ایک بندہ ہے جو ہماری نعمتوں سے سرفراز رہے گا، ہمارے ایک حکم کو نہ ماننے کی وجہ سے مردود ہوگا۔ ابلیس نے عرض کیا، میں اس ملعون کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے فرمایا، تو جلد دیکھے گا۔ ابلیس اسی سوچ میں ہزاروں سال تک مبتلا رہا اور اسے معلوم ہوا حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بنایا جا رہا ہے۔ جب پتلا تیار ہو گیا تو زمین پر بھیج دیا گیا۔ ابلیس فوراً اس پتلے کو دیکھنے کے لیے زمین پر پہنچا۔ سب سے پہلے ابلیس نے پتلے کو ٹھوک بجا کر دیکھا تو پتلے سے ایک آواز آئی۔ ابلیس کسی بھی نتیجے پر نہ پہنچ سکا تو اپنی طاقتوں کی وجہ سے پتلے کے اندر گھس گیا۔ شاید اسی لیے کہا گیا، شیطان تمہاری رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے۔ ابلیس اندر پہنچا۔ ابلیس کو بہت ساری باتیں معلوم ہوئی۔ جب وہ رگ رگ کی سیر کرتا ہوا قلب تک پہنچا تو دل کو اس طرح بند کیا گیا تھا، وہ اپنی طاقتوں کے باوجود دل کو کھول نہ سکا۔ ناظرین، اب میں آپ لوگوں کو ایسا سوال دے رہی ہوں جس کا جواب آپ کو دینا ہے کمنٹ باکس میں۔ سب سے پہلے شرک سے کس نے ڈرایا؟ آپ کے آپشن: اے حضرت نوح علیہ السلام، بی حضرت اسحاق علیہ السلام، سی حضرت عیسیٰ علیہ السلام،
डी हजरत लूत अलैहिस्सलाम। और नाजरीन, इसका सही जवाब मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी, बल्कि इसका सही जवाब आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं। उम्मीद करती हूँ ये नई इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी।